सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। क्या है तौक़ीर शाह उमम, इंसान से हो पाए न रकम, इंसान से हो पाए न रकम। क्या है तौक़ीर शाह उमम, इंसान से हो पाए न रकम। क्या फर्श ज़मीं क्या अर्श बरे, सब है आका के ज़ेर कदम, सब है आका के ज़ेर कदम। क्या फर्श ज़मीं क्या अर्श बरे, सब है आका के ज़ेर कदम। सुल्तान मदीना का रुतबा, सुल्तान मदीना का रुतबा, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। जिब्रील से रब ने फरमाया, जन्नत की सवारी लेकर जा, जन्नत की सवारी लेकर जा। जिब्रील से रब ने फरमाया, जन्नत की सवारी लेकर जा। महबूब से ये जाकर कह दे, अब आके करे वो सैर जरा, अब आके करे वो सैर जरा। महबूब से ये जाकर कह दे, अब आके करे वो सैर जरा। फिर कैसे हुई तामील जरा, कैसे हुई तामील जरा, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। है महवे राहत शाहिदी, शशो पंज में है जिब्रील अमी। है महवे राहत शाहिदी, शशो पंज में जिब्रील अमी। शशो पंज में है जिब्रील अमी। बेदार करे कैसे शाह को, हो जाए कहीं ना बेअदबी। बेदार करे कैसे शाह को, हो जाए कहीं ना बेअदबी, हो जाए कहीं ना बेअदबी। ताज़ीम
نبی ہوتی ہے کیا، تعظیم نبی ہوتی ہے کیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، پاس آ کے رسول اعظم کے پاؤں کی جانب کھڑے ہوئے، پاؤں کی جانب کھڑے ہوئے، پاس آ کے رسول اعظم کے پاؤں کی جانب کھڑے ہوئے، تعظیم بجا لائے پہلے، پھر پاؤں پہ نوری لب رکھ کے، تعظیم بجا لائے پہلے، پھر پاؤں پہ نوری لب رکھ کے، پھر پاؤں پہ نوری لب رکھ کے، طلبوں کو دیا ہے کیوں بوسہ، طلبوں کو دیا ہے کیوں بوسہ، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، اقسام سواری جب پہنچی، نبیوں کی جماعت حاضر تھی، نبیوں کی جماعت حاضر تھی، اقسام سواری جب پہنچی، نبیوں کی جماعت حاضر تھی، کرنے کو ادا رب کا سجدہ، سب بستا جماعت کھڑے ہوئے، کرنے کو ادا رب کا سجدہ، سب بستا جماعت کھڑے ہوئے، سب بستا جماعت کھڑے ہوئے، ہے شرف امامت کسے ملا، شرف امامت کسے ملا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، جبریل رکے سرکار بڑے، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، جبریل رکے سرکار بڑے، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، مہمان خدا ہے کون بنا،